हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो व्यूवर्स, आज हम रिव्यू करने वाले हैं जानिसार ड्रामे के एपिसोड नंबर 62। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यही गुजारिश है कि काइंडली आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकॉन को ऑल पे ज़रूर कर दें ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दुआ को दिखाया जाता है जो अपने घर में बैठे यही सोच रही होती है कि इस सरफराज के बच्चे का क्या किया जाए कि ये जहाँ भी जाती है तो सरफराज उसके पीछे ही आ जाता है। आखिर सरफराज को कैसे पता चलता होगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ और कहाँ उठ बैठ रही हूँ। कोई ना कोई तो है जिसने मुझ पर नज़र रखी हुई है और वो कौन है वो मैं जल्द ही पता लगा लूँगी। दुआ ये सब कुछ सोच ही रही होती है कि ऊपर से फ़िज़ा आ जाती है। फ़िज़ा कहती है कि दुआ, तुम इस घर से चली क्यों नहीं जाती। हम सब का तुमने जीना हराम करके रख दिया। हमारी ज़िंदगी में सुकून ख़त्म हो गया तुम्हारी वजह से। तुम अभी के अभी ये घर छोड़कर चली जाओ वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुमने मेरी ज़िंदगी तबाह करके रख दी है। मैंने सरफराज से शादी की थी और सरफराज ने मुझे तुम्हारे लिए ही छोड़ दिया है। तुमने सरफराज को बोला होगा कि इसको तलाक दे दो, तुम्हारी वजह से उसने मुझे छोड़ दिया है। तुम अब चुप क्यों हो। तुम मुझे बताती क्यों नहीं कि तुम्हारा कब से चक्कर है सरफराज के साथ और तुम कितनी बार मिल चुकी हो सरफराज को। दुआ कहती है कि फ़िज़ा, मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है, वो तुम्हारे साथ किसी ताल्लुक़ में अब मौजूद नहीं है। ना तुम उसकी बीवी हो ना वो तुम्हारा शौहर है। अब मैं जिसके साथ घूमूं फिरूं तुम्हारा इससे कोई वास्ता नहीं है। मेहरबानी करके तुम अपना काम करो, मैं अपना काम कर रही हूँ। तो फ़िज़ा ये कहकर चली जाती है कि आज तुम्हारा आखिरी दिन है, आज के बाद तुम इस घर में नज़र नहीं आओगे वरना मैं इस घर को छोड़कर चली जाऊंगी। और दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि सरफराज की बहन सुंबुल की और खिज़र की दोनों के एक दूसरे के साथ शादी हो जाती है। शादी के पहले दिन ख़त्म होते ही शादी के पहले दिन सुंबुल के घर वालों ने यानी उनकी सास ने सबको बुला लिया, सरफराज को और उनकी अम्मी को, और बुलाकर कहा कि आपकी बेटी की तरबियत किसने की थी। सुंबुल तो दिल ही दिल में रो रही होती कि उसने बहुत ही बड़ी गलती कर दी खिज़र के साथ शादी करके। लेकिन सरफराज को मालूम हो चुका था कि उसके घर वाले ही बहुत लालची हैं, वो पैसे के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। जिस तरह सरफराज ने दोनों बहनों का घर तबाह किया, एक दुआ का और दूसरा फ़िज़ा का, इस तरह उसकी बहन के साथ भी इसी तरह हो रहा है, उसके सामने और उसकी आंखों के सामने ही हो रहा है। तो सरफराज को पता चल जाता है कि वो पैसे के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। तो उसकी अम्मी बोलती है कि हमें किसी न किसी तरह का पैसे से जुगाड़ करना ही होगा वरना ये तुम्हारी बहन को ऐसे जीने नहीं देंगे। सरफराज को दिल में तो पता था कि ये सब कुछ लालची हैं और ये सब कुछ पैसे के लिए कर रहे हैं। तो वो फिर भी बोलता है कि अम्मी जान कि ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं। तो हमने किसी सूरत में सुंबुल को ऐसे तो नहीं भेजा था, हमने सब कुछ दे के ही भेजा था। तो उसकी माँ बोलती है कि बेटा, आपको तो पता है कि वो बहुत ही लालची हैं और पैसे के लिए जो कुछ कर रहे हैं वो तुम्हें सब कुछ नज़र आ रहा है। वो किस तरह हमारी तरबियत और हमारी बेटी पर उंगली कर रहे हैं कि वो उन्होंने हमने उनकी तरबियत अच्छी नहीं की। तो सरफराज की माँ बोलती है कि मैं तो किसी तरह भी सुंबुल का घर तबाह होता नहीं दे सकती। मैं जहाँ से भी करूँगी मैं पैसे ढूंढ कर लाऊंगी और इन्हें दे दूँगी। अगर तुमसे हो सके तो मेरी मदद करना वरना मुझे तुम्हारी मदद की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि तुम्हारे अलग ही मसाइल चल रहे हैं। तुमने अपनी बहन के लिए कुछ भी नहीं किया, जो कुछ किया मैंने खुद किया है। अगर तुमसे हो सके तो कुछ मदद कर देना वरना मुझे तुम्हारी मदद की कोई भी ज़रूरत नहीं है। फराज ने जब ये बात सुनी तो वो बहुत ही अफसरदा हुआ कि उसकी माँ ने ये अल्फाज कहे उसके लिए। तो वो कहता है कि अम्मी जान आप परेशान ना हो, मैं जिस तरह भी करूँगा मैं सुंबुल को पैसे दूंगा, चाहे उसके लिए जो कुछ करना पड़े जाए, मुझे जो कुछ करना पड़े मैं सारी हदें पार कर दूंगा, लेकिन मैं सुंबुल के लिए पैसे जमा करूंगा। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि दुआ के अब्बू नौशेरमा यानी गजनवी के पास उसके दफ्तर में गए होते हैं और वहाँ पे बैठकर एक दूसरे के साथ गुफ्तगू कर रहे होते हैं। दुआ के अब्बू बोलते हैं कि मैंने अपनी बेटी की ऐसी बिल्कुल भी तरबियत नहीं की जिसके लिए मुझे बाद में पछताना पड़े। मेरी बेटी हमेशा से होशियार और होनहार रही है, तो मेहरबानी करके आप उसे दोबारा अपने घर में बुला लें। तो नौशेरमा यानी गजनवी कहता है कि मुझे कुछ वक्त दें, मैं आपको जवाब दे दूंगा। और गजनवी कहता है कि मुझे बहुत ही खुशी हुई है कि आपने अपनी बेटी की इस तरह तरबियत की है और मुझे ये भी खुशी हुई है कि आप मेरे साथ यहाँ दफ्तर पे आए हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल उसके लिए कोई भी बात नहीं करना चाहता, तो मैं बाद में देखूँगा कि मुझे क्या फ़ैसला करना है क्या नहीं। तो प्लीज़ आप इस टॉपिक पर बात ना करें। अगर आप किसी और मसाइल के लिए आए हैं तो बता दें वरना आप जा सकते हैं। तो दुआ के अब्बू कहते हैं कि जी बेटा, मैं यहाँ से जा रहा हूँ, लेकिन मेरी आपसे मेहरबानी है, गुजारिश है कि आप प्लीज़
کوئی اچھا سا فیصلہ لے لیں۔ اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے اور ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کشمالہ اب سرفراز کے ساتھ باتیں کر رہی ہوتی ہے فون پر اور اسے کہہ رہی ہوتی ہے کہ تم دعا کے ساتھ ایک اور ملاقات کرو گے اور میں جو جو کہوں گی صرف وہی باتیں کرو گے اور اس میں تم نے وائس ریکارڈ ضروری کرنی ہے کیونکہ مجھے ایک ثبوت چاہیے اور ایک ثبوت ہی کافی ہے دعا کو غزنوی کی زندگی سے علیحدہ کرنے کے لیے۔ ایک ثبوت کے ساتھ غزنوی اسے طلاق دے دے گا اور سب کچھ ہمارا ہوگا۔ سرفراز تو پہلے ہی پریشان ہوتا ہے اپنی بہن کو لے کر، اپنے گھر والوں کو لے کر، تو وہ بدلے میں کہتا ہے کہ مجھے کیا ملے گا اس کے بدلے میں؟ تو کشمالہ کہتی ہے کہ کیا مطلب کیا ملے گا؟ تمہیں سب کچھ ملے گا، تمہیں دولت ملے گی اور تمہیں دعا ملے گی اور تمہیں کیا چاہیے؟ تو سرفراز بولتا ہے کہ مجھے اب نہ ہی دعا کی ضرورت ہے نہ ہی مجھے دولت کی ضرورت ہے، مجھے اپنا پیسہ یہیں پہ چاہیے اور ابھی کی ابھی، کیونکہ انہیں پیسے کی بہت ہی زیادہ ضرورت تھی۔ تو کشمالہ کہتی ہے کہ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، تم کس کے ساتھ باتیں کر رہے ہو؟ تو کشمالہ کہتی ہے کہ تم مجھے بتا رہے ہو یا مجھے دھمکا رہے ہو کہ میں تمہیں سب کچھ دے دوں اور تم مجھے بدلے میں کچھ بھی نہ دو؟ تو سرفراز بولتا ہے کہ تم جیسا ہی سمجھو، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، کیونکہ سرفراز کو پتہ تھا کہ پہلے ہی دعا اس کے ساتھ مل چکی ہے اور دعا نے بولا کہ میں تم سے شادی کروں گی، اب مجھے نہ ہی غزنوی کی ضرورت ہے نہ ہی کسی اور کی۔ تو وہ کشمالہ کو بولتا ہے نہ مجھے دعا کی ضرورت ہے نہ مجھے غزنوی کی دولت کی، اب مجھے صرف اور صرف پیسوں کی ضرورت ہے۔ ہم دونوں پہلے پارٹنرشپ کرتے تھے، تم مجھے کچھ بھی نہیں دیتی تھی، تم مجھے پیسے دیتی تھی بہت ہی دیر، اور مجھے ابھی کے ابھی ہر حال میں پیسے چاہیے اور میں ورنہ تمہارا بھانڈا پھوڑ دوں گا، میں سب کو بتا دوں گا سچ سچ کہ تم کیا کر رہی ہو اور کیا کرنے والی۔ تو کشمالہ دل ہی دل میں بولتی ہے کہ مجھے اس کو اب راستے میں ہٹانا ہی ہوگا کیونکہ یہ سب کچھ تباہ کر دے گا، میری ساری برسوں کی محنت سب کچھ ضائع ہو جائے گی۔ سرفراز بولتا ہے کہ دیکھو تم اسے بات سمجھو یا میری دھمکی، لیکن میں یہی باتیں کر رہا ہوں، اگر تم میرے ساتھ پہلے پارٹنرشپ میں تھی تو اب یہ پارٹنرشپ دشمنی میں بدل جائے گی، تو میری دشمنی تمہیں بہت ہی مہنگی پڑ جائے گی، تم دیکھنا اور سوچو اور میرے لیے جو کرنا ہے کرو۔ اور اس کے بدلے میں کشمالہ بولتی ہے کہ تم کسی کو کچھ مت بتانا، میں تمہارے لیے سب کچھ کروں گی، پلیز تم اپنی بات اپنے تک ہی رہنا، کسی کو کچھ بھی نہیں بتانا، میں تمہارے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو وہ بھی میں تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں، تم پیسے مانگتے ہو تو میں پیسے ہی دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن کسی کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ تو یہ بات سننے کے بعد سرفراز فون کاٹ دیتا ہے۔ جیسے ہی سرفراز فون کاٹ دیتا ہے تو دعا کی کال آ جاتی ہے۔ دعا کہتی ہے کہ تم کب مل رہے ہو؟ سرفراز بولتا ہے کہ ابھی کل پرسوں تو ملے تھے، اب کیا کرنا ہے مل کے؟ تو دعا کہتی ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ میں آ رہے ہیں تو ہمیں سمجھنے کے لیے کچھ وقت ہی چاہیے، تو ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت ایک دوسرے کے ساتھ سپینڈ کرنا ہوگا۔ دعا نے یہ دل میں سوچا تھا کہ میں اس کے ساتھ پیار سے باتیں کر کے اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ اگلوا لوں گی اور اپنے فون میں ریکارڈ کر دوں گی اپنے ایک ثبوت کے لیے۔ دعا یہ سب کچھ اپنی محبت کے لیے کر رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ محبت صرف غزنوی کے ساتھ کرتی ہے اور وہ سمجھنا چاہتی ہے کہ آخر سرفراز کو چاہیے کیا، وہ ہمیشہ میرے درمیان کیوں آ جاتا ہے اور اس کے ساتھ اور کون کون ملا ہوا ہے۔ تو وہ سب کچھ دیکھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے وہ ہمیشہ سرفراز کے ساتھ ملتی ہے اور اسی بات پہ بھی اس نے یہی کہا کہ آج ملتے ہیں تو وہ ثبوت کے لیے کچھ نہ کچھ بول ہی دے گا اس میں، اور وہ سب کچھ اس کے ساتھ ریکارڈ کر لے گی فون میں۔ تو سرفراز ہی دوڑا چلا آتا ہے، اسے غصے میں کچھ نظر ہی نہیں آ رہا ہوتا کیونکہ اسے غصہ تھا اپنی بہن کے لیے، وہ جہاں سے بھی کرے گا اپنی بہن کے لیے پیسے جمع کرے گا، اور اس بات پہ اس نے کشمالہ کے ساتھ بھی لڑائی کر لیا۔ تو وہ ہوٹل میں آتا ہے اور دعا کے ساتھ باتیں کر رہا ہوتا ہے، تو دعا بولتی ہے کہ تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے اور مجھے سب کچھ بتاؤ، میں تمہارے لیے سب کچھ کروں گی کیونکہ میں تمہاری بیوی جو بننے والی ہوں۔ سرفراز غصے میں سب کچھ بول دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کشمالہ شامل ہے اور کشمالہ نے مجھے وعدہ کیا تھا کہ اگر تم نے ان دونوں کو علیحدہ کر دیا تو میں دعا کے ساتھ تمہاری شادی کروا دوں گی اور بدلے میں اس کے دولت بھی دوں گی، لیکن وہ ابھی کچھ بھی نہیں دے رہی، اس لیے مجھے اس پر غصہ آ گیا۔